अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि देखने वाले तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। सबसे पहले सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर करोड़ हा दरूद व सलाम हो, जिनकी वजह से हमें दीन और दुनिया की रौनकें मिली। प्यारे दोस्तों, इंतहाई अफसोसनाक खबर आपके साथ शेयर करनी है। आज का पूरा व्लॉग ही कुछ इस तरह का ही है, जिसमें आज मुख्तलिफ खबरें तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से और लोकल खबरें भी आज अपने इस व्लॉग में ऐड करेंगे। सबसे पहली खबर अल्लामा हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब के मुतल्लिक है कि लाहौर इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने अल्लामा हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब और बाकी 13 जो रहनुमा हैं तहरीक लब्बैक के, उनको इश्तिहारी करार दे दिया है। अब 7 माह गुजरने के बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर को इश्तिहारी करार दे दिया गया है। लेकिन अगर देखा जाए तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो अमीर अल्लामा हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब है, वो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाहि तआला के बेटे हैं। और अगर वो बाहर होते, 7 माह गुजर गए हैं लेकिन उनका अभी तक कोई वीडियो पैगाम नहीं आया। ये क्यों हो रहा है, इसकी मेन पीछे वजह क्या हो सकती है? एक तो हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का जो सोशल मीडिया है, आए दिनों वो ट्विटर पर ट्रेंड चला रहे हैं हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब के मुतल्लिक। पिछले दिनों जो एक खबर वायरल हुई थी कि हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब को पार्टी से माइनस किया जाए, फिर जाके आपकी पार्टी की तमाम पाबंदियां ख़त्म कर दी जाएंगी, तो उस बार तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनों ने बड़ा तगड़ा जवाब दिया। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनों ने ट्रेंड चलाया, जिसमें तकरीबन 4 करोड़ 50 लाख लोगों ने उस ट्रेंड को देखा। उसमें क्या था, उन्होंने सिर्फ एक हैशटैग चलाया जिसका मौजू ये था कि ताहयात रहनुमा हाफिज साद हुसैन रिजवी। प्यारे दोस्तों, हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब जब आखिरी वक्त था मुरीद के में, जब ऑपरेशन होने से कुछ देर कबल वो अपना एक बयान देते हैं जो एक दर्द दिल था पूरी उम्मत के लिए, सुन्नियों के लिए और हर एक तबके के लिए, सियासी समाजी। हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब क्या फरमा रहे थे अपने आखिरी खिताब में सानिया मुरीद के से पहले, ज़रा आप ये खिताब सुने। मेरा ये पैगाम है उन तमाम के नाम, उन तमाम सियासी और समाजी और मजहबी शख्सियात के नाम, क्यों पाकिस्तान के अंदर फ़लस्तीन के हक में निकलने वालों का खून बहाने की तैयारी की जा रही है। हमसे कहा गया था कि आप रुके मुज़ाकरात करते हैं। तकरीबन हमें 30 घंटे से ऊपर हो गए हैं, 32 घंटे हम यहाँ बैठे हुए हैं मुज़ाकरात के लिए, लेकिन मुज़ाकरात नहीं किए जा रहे। तो मैं ये सबको पैगाम भेजता हूँ कि खुदारा आप देखें कि क्या वजह है कि सिर्फ खून बहाने से ही इनका दिल ललचा रहा है, हमारा खून बहाने से ही इनका और कोई गुजारा नहीं है। लेकिन कौन सी ऐसी बात हो गई है जिसकी वजह से मुज़ाकरात भी डेडलॉक का शिकार, अब मुज़ाकराती टीम को भी नहीं आने दिया जा रहा। खुदारा ये देखें, ये मुल्क पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर बना है। आपने हमने यही रहना है और यही हर चीज़ करनी है। इस मुल्क के जनाब वासियों का, इन आशिकान रसूल का, इन पाकिस्तानियों का खून ना बहाया जाए। अगर आपको इनका खून बहाने की कोई बड़ी कीमत मिल रही है तो खुदारा कहीं और से और कीमत ले लीजिएगा। इन उशाकान मुस्तफ़ा और वफादारान मुस्तफ़ा का खून मत बहाएं। ज़ाकल्लाह, लब्बैक का नारा लगाओ जी। पूरी कौम हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब का दीदार करने के लिए तड़प रही है, लेकिन अगर हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब गिरफ्तार ना होते, किसी की हिरासत में ना होते, जबरी गुमशुदा ना होते, तो कब का वो अपना कोई ना कोई वीडियो पैगाम जारी कर देते। प्यारे दोस्तों, हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब ने अपने दिल का जो दर्द था वो पूरी कौम के सामने रखा। हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब ने अपने बयान में ये भी कहा था कि अगर तुम मेरे खून के प्यासे हो तो मैं आगे आ जाता हूँ, लेकिन किसी ने कोई ना सुनी। आखिरी दम तक हाफिज साद हुसैन रिजवी अल्लाह और उसके रसूल के वास्ते देता रहा कि खुदारा गुलामान मुस्तफ़ा का खून ना बहाया जाए, लेकिन ऑपरेशन करने वालों ने एक ना सुनी, उन्होंने ऑपरेशन कर डाला। हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब के मुतल्लिक ये खबर थी। दहशत गर्दी की जो अदालत है, उन्होंने उनको इश्तिहारी करार दे दिया है। अगर देखा जाए तो तहरीक लब्बैक के साथ कितनी नाइंसाफ़ी हो रही है। उलमा को हथकड़ियाँ लगाकर जेलों में पेश किया जाता है। वीडियो मनाज़िर आप साथ में देख रहे हैं। और एक तरफ वो एक तवाइफ नुमा औरत जो मुसलमानों के नौजवानों खून में कोकेन भरती है,
کوکین فروخت کرتی ہے، اتنی بڑی مجرم جس پر سارے جرم ثابت ہوتے ہیں۔ حالیہ کچھ دنوں پہلے اس نے سوشل میڈیا پر پولیس کو اداروں کو دھمکی بھی لگائی، اس کے باوجود بھی وہ عدالت میں پروٹوکول کے ساتھ آ رہی ہے اور پولیس والے ان کو راستہ دکھا رہے ہیں۔ نہ کوئی ہتھ کڑی ہے اس کو، نہ کوئی اس کو پابند سلاسل کر کے لایا جا رہا ہے۔ دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو علماء کرام اور سادات کرام جو جنہوں میں جو پیشی پر لائے جاتے ہیں ان کے ساتھ کیسا سلوک کیا جاتا ہے، آپ وہ بھی مناظر دیکھ رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ جب علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ گرفتار ہوئے تو ان کو بھی ہتھ کڑیاں لگا کر عدالت میں لایا گیا۔ وہ ایک بظاہر معذور شخص تھا، اس کے باوجود بھی اس کو اس طرح لایا گیا۔ اور ان علماء کو سید ظہیر الحسن شاہ صاحب دیکھ لیں، علامہ فاروق الحسن صاحب دیکھ لیں، نعیم چٹھا قادری صاحب دیکھ لیں، منڈی باولدین والے، جتنے بھی علماء ہیں ان کو ہتھ کڑیاں لگا کر مکمل ایک ایسے لایا جاتا ہے جیسے کچھ سب سے بڑا دہشت گرد ہو۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں ایک بڑی ناانصافی ہے۔ یہ وطن عزیز پاکستان کا المیہ ہے، ایک طرف وہ لوگ جن پر سنگین الزامات ہیں مگر انہیں پروٹوکول اور سہولیات کے ساتھ عدالتوں میں پیش کیا جاتا ہے، اور دوسری طرف عالم دین حضرت علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جنہیں دنیا بھر کے عاشقان رسول نے ایک شخصیت کے طور پر جانا، ان کے ساتھ وابستہ بزرگ شخصیات کو بھی اس انداز میں دیکھا کہ ان کے ہاتھوں میں بھی ہتھ کڑیاں تھی جیسے کہ کوئی خطرناک مجرم ہو۔ اس معاشرے میں علماء کرام اور اہل دین کی عزت کو مجروح جبکہ مجرم عناصر کو پروٹوکول اور سہولیات ملنا، وہاں پر انصاف نہیں، سوال اٹھنا فطری طور پر امر ہے۔ اب آتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ قادیانیوں کے حوالے سے یہ خبر ہے، قربانی نزدیک آ رہی ہے، تو اس کے حوالے سے لاہور ہائی کورٹ نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ تحریک لبیک پاکستان جب میدان میں تھی تو اس وقت ہر ایک تھانے میں تحریک لبیک پاکستان کے ذمہ داران کارکنان جا کے درخواستیں دیتے تھے، اور اس علاقے میں جتنے بھی قادیانی رہنے والے تھے ان کو قربانی کرنے سے، شعائر اسلام سے روکنے کے لیے پابند کرواتے تھے۔ لیکن اس بار لاہور ہائی کورٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے کہ کوئی بھی قادیانی یا کوئی بھی لاہوری گروپ مسلمانوں کا شعائر اسلام استعمال نہیں کر سکتا۔ وہ کیونکہ غیر مسلم ہے، قربانی مسلمانوں کا تہوار ہے، اس لیے قربانی صرف مسلمان ہی کریں گے، قادیانیوں کو روک دیا گیا ہے۔ جی ٹی وی نے یہ ویڈیو نشر کی ہے، ایک ٹریفک پولیس والے کو پاکستانی عوام پیٹ رہی ہے۔ کیوں پیٹ رہی ہے؟ کیونکہ وہ روز ان کے چلانوں سے تنگ تھے، روز وہ کوئی نہ کوئی مسئلہ کھڑا کر دیتے اور غریب عوام کا چلان کرتے تھے۔ اچھی خاصی ان پولیس والوں کی درگٹ بنائی ہے۔ اگر اسی طرح حالات چلتے رہے تو عوام آپس سے باہر ہو جائے گی۔ ارباب اقتدار کو سوچنا چاہیے کہ غریب عوام پر ایسے بوجھ نہ ڈالے جائے جو ان کی کمر توڑ دے اور انسان اس پر مجبور ہو جائے کہ وہ کچھ غلط کرے۔ دیکھا جائے تو انہوں نے جرم کیا ہے، غلط کیا ہے، انہوں نے جو وہ کر رہے تھے وہ بھی اچھا نہیں کر رہے تھے، لیکن عوام جب تنگ آتی ہے تو اسی طرح کے کارنامے سر انجام دیتی ہے۔ تو پیارے دوستو، آج کی اہم ترین اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اس کے متعلق اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں، اور ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی اپڈیٹ آپ کو لمحہ بلمحہ ملتی رہے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔